ऐसे वड़ो वड़ो सर्वी दी उगोरी है खाली ये टाक पलागी दा तो 10 सर्वी लिदली है ना यो वड़ी का वो काट का पदा बने मेश अपेंडिक्स ऑपरेशन होता है कदा यंग बचाई दा दे जख्म मसाइल ना क्लोज शा आशे जख्म खरो पे दल ते नास वाला पर्दे टाकीना कुला हुए दल नाव पशे के दल दे ये तकलीफात ना दाई पाछ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम खैबर मेडिकल एंड सर्जिकल सेंटर से मौजूद है जिदे देबानी दे तारीख दा पहला मुकारो के बगैर दे चीर पड़ना माने दे बगैर दे सिरल ना ऑपरेशन ना के रही डॉक्टर इस्माइल साहब दा एक सर खबरें कही जे दा दिए सरंग कई तरीकाकारी सरंग दा ओ दे किमे से दय ऑपरेशन का यूनिवर्सिटी इस्माइल साहब सर खबरें कही नाजरीन दा टाइम डॉक्टर मोहम्मद इस्माइल साहब सर मौजूद है जदाई अंदाजे पलेदर बंद ऑपरेशन का डॉक्टर साहब दा तशहीद रोडली बानी था चिड़ पड़ना खाल कोई अस्तल जी जी बिल्कुल मो डेर दिरीना ख्वाहिश हूँ चेजा बानी से चिकिमा दा दाशा सर्जरी शरीका चाशा चिड़ पड़ नहीं मरीज था चिकिम दा तकलीफात थी लता फॉर एग्जांपल मरीज जख्म खरोब शी दर्द भी उड़ता डेर जियोत मरीज से टाकीना को लाउशी दे नास वाला पर्दे को लाउशी दोबारा दाई दो तीन ऑपरेशन था सीख शी मो डेर वाक ना दा ख्वाहिश हूँ चेजा ऑपरेशन चिकिमा तो बानी से ख़त्म का कैमरे बने ऑपरेशन शरी के चाशे मरीज से चीड़ पाड़ नहीं मरीज का दर्द नहीं जख्म या न खरोपेशी मरीज 2-3 घंटे बाद गिरता उठी मरीज का डेर जोड़ा फायदा उठी अच्छा डॉक्टर साहब दशे दे मेडिसिन खोले जरूरत हुई मख्श चिकिम ऑपरेशन कन्वेंशनल वे के दल जरूरी तरीके बने कोलाऊ ऑपरेशन वे के दल आशे चूंकि जख्म खरोपे 2 चांस पे डेर जो तू नो मरीजों वे पस्तने बने वे के रेता उलजल डॉक्टर ने एक एंटीबायोटिक बने दे मरीज डेर जोते पैसे वे खर्च ले मेश चिकिम दा ऑपरेशन दा दाशे चूंकि चीड़ फाड़ नहीं वड़ी का उन्हें सरवाइयो की बनास्ट्रे कैमरा और वो चाहिए नो जख्म वीना नो जख्म मेश मरीज ता सिर्फ और सिर्फ गलिए बने कीरते उलजी आशे इंजेक्शन जरूरत नहीं मरीज डेरे पैसे बाच बल डॉक्टर साहब दा ऑपरेशन चीदी दा दे हर उम्र इंसान तक दैशी कदा सिर्फ मतलब दसी जे पुलिस स्टेज दे मुताबिक के रही जी दाशे चिकिमा तो चूंकि मेश पनास से कार्बन डाइऑक्साइड गैस अच्छाई नो एक दे पूरा जरूरी दो चे मरीज दे जड़ा ओ सीने लिहाज सरा चे फिट बेका मरीज दे सीने ओ जड़ा लिहाज सरा फिट नहीं नो पर आशे मेश दा ऑपरेशन नशी कवल मेश तो ज्यादातर चिकिम मरीजों नरसी आगा दे यंग एजिस वाला खालक रसी अपेंडिक्स हर्निया त्रीखी वाला ऑपरेशन नो आगा पदा बने कीजी ओ पदा नहीं लवा दे बच्चादानी ऑपरेशन नशल दे रसूली ऑपरेशन नशल दा टोल ऑपरेशन दा बने कीजी सिर्फ और सिर्फ स्तर उम्र खालक जे 70 साल न ज्यादा उम्र यही या सीने भी मोर वी या दे जड़ा भी मोर वी खाली दा मरीजों चे कीमत वागा मेज अवल दे जड़े डॉक्टरों ने सर रब्ता औरतों की कार्डियोलॉजिस्ट चे फिट की जड़ा और डॉक्टर या दे सीने वाला आज फिटनेस वेर की भी एक तामिश पर कैमरे बने ऑपरेशन कवाईशी अच्छा डॉक्टर साहब जब ना होए एक्सपेंस चे की मी खर्चा होए बेडे राज होता इधर का चे गामी रोगो रही चे चिड़ पड़ना थोड़ा फ्लो से रही नो खर्चे वासी होते रही बिल्कुल नो डाउट खुदा से मिर्ज दा से चालू का चे चूंकि दगा प्रश्न कास्ट पे इस्लामाबाद पेशावर से डेर जियो मिर्ज दा तरीका उकड़ला चे डेर इंतहाई कम पैसे से मरीजों ने दा सहूलियात प्रोवाइड की बानी पुमजा का बंदे चे मरीज चे कीमत पेशावर इस्लामाबाद तनस यो हो दे आगा कास्ट बादशी बल दता पकीर पर डोर स्टेप बंदे चे कीमत ऑपरेशन और तो शी डायरेक्ट मरीज 3 घंटे बाद कीरता लौटशी बल मिर्ज दागा युवा तरीका इशी तो चे गरीब मरीजों ने दे पूरा मिर्ज पदाजी से फ्री ऑपरेशन सहूलियात या इशी दी मिर्ज ट्राई वी चे मरीज मिर्ज कम ना कम दगा से खलूस की मरीज पैसे या न लगे शी मरीज चीड़ पाड़ना बादशी ऑपरेशन या उसी सफा सुथरा वो चे सेरा से दे मरीज स्टिचेस कुलाऊ नहीं देमरा रसा मिर्ज मरीज सरावी मिर्ज पल पर व्हाट्सएप बने मरीज सरा कांटेक्ट सही मरीज मिश्ता हर टीम हालरों का वाइशी व्हाट्सएप बने मो सरा डायरेक्टली कांटेक्ट सही मरीज ता तकलीफ नहीं नो अल्लाह शुक्र द मिर्ज दा सिस्टम श्री कड़ा दा पानी अच्छा डॉक्टर साहब मिश का उगोरी अक्सर तक कि
د سیرل سره کوم اپریشن نه وشي نو وستړی به د هغې دردي نه وي ځینې خلک ته به پیپو ته ولګېږي نه ډېرې مسلې مسایل وي ایا د توسې د اپریشن خو څه داسې خبرې څه داسې نقصانات خو نشته دي بالکل دغه اپریشنې په وجه باندې د ساينس دمره ریسرچ کو جدید ټیکنالوژي ول اپریشنې نه وروسته په داشه دغه جدید ټیکنالوژي دو چې دنیا شه هر زوی شکیږي لګیا دي خو بانا د دغه شینه محروم وو تا ایون پېښور اسلام آباد دا شي اوپن اپریشنونه نن سبا سیک نه کوي هر سیک په کیمرې باندې اپریشن نه کوي لګي خو بانا د دغه شینه محروم وو ځکه مو ډیر خواهش چې زه باندې د شاعر ونه او دغه پر مو سپیشلایزیشن یو کا سپیشل ټریننګ مې ورته وکړه ماشين مې راوړه اس ان شاء الله باندې خلک ته دا سہولیات میسر وي ډاکټر صاحب مشکو ګوري اکثر د کیما اپریشن نه چې سیرل سره کېږي نو هغه شخو شای اوپن شي نو د کیمرې په ذریعہ باندې کېږي نو آیا د مریض نه په ناشه څه د څه مسله څه تکلیف خو نه جوړېږي نه بلکې په داشه چې کیما دو چونکې هر یو شای په کیمرې باندې صفا سوتره لیدل شي او 10-15 غونه غاټ لیدل شي نو په داشه چې کیم بلیډینګ دا هغه بالکل مینیمل وی بلیډینګ نه کېږي مریض شه بل د اپریشن سره اوپن اپریشن سره چې کیمه مسلې وي جوړېدل چې نه وي په شو شو یا مطلب په ناس نه نه وي تکلیفات وي جوړ شل هغه چانسز په داشه بالکل مینیمل دي ځکه چې هر یو شای مشته 10-15 غونه غاټ دي دشي نو انجری چانسز په داشه نه نه نقصان چانسز ډیر کم دي بجای د اوپن اپریشن بل ډاکټر صاحب اکثر مې ګوري د مې خلک چې د کونی او ډېر سیوته مسلې مسایل دي نو د توسه د کونی سره علاج شته پشه جی بالکل دا چې مې سره یورولوژیست چې کیما دو ډاکټر فرمان صاحب دی دا چې هغه مې سره دغه په کیمرې سیستم باندې د کونی اپریشن نه کوي ګردینه چې کیم کونه لوندې په پایپ شه شاخشي بیا هغه مې یو ار اس اپریشن ورته وي هغه په دغه ماشين باندې کیمرې سره مې جوړوسی نو مریض ته چې کیما دو هغه چیړ پړنه په آشه د خلاص شي